अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। आज हम मिलकर उर्दू का एक बहुत ही प्यारा सबक पढ़ने वाले हैं। इसका नाम है हम्द। और इसमें हम देखेंगे कि अल्लाह ताला ने ये दुनिया कितनी खूबसूरती से बनाई है। तो चलिए खुदा की इस कारीगरी को समझने का ये सफ़र शुरू करते हैं। अच्छा, तो सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि हमद आखिर होती क्या है। कभी ऐसा होता है ना कि जब हम कोई बहुत ही खूबसूरत चीज देखते हैं, जैसे आसमान पर सितारे या बाग में खिला हुआ फूल, तो दिल से निकलता है वाह। बस यूं समझें कि हमद भी अल्लाह ताला के लिए वाह कहने का एक शायराना तरीका है। ये एक ऐसी नज़्म है जिसमें हम सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की तारीफ करते हैं, उसकी बड़ाई बयान करते हैं। अच्छा, अब एक और मज़े की बात। शायरी में ना अलग अलग किस्म की नज़में होती हैं, तो हम्द, नात और आम नज़्म में फ़र्क क्या है? ये बहुत आसान है। देखें, हम में हमेशा अल्लाह की तारीफ़ की जाती है। नात वो ख़ास नज़्म होती है जिसमें हम अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान करते हैं। और नज़्म किसी भी आम मौजू पर हो सकती है, जैसे वतन, माँ या बारिश। तो याद रखने वाली बात क्या हुई? हम्द हमेशा अल्लाह ताला की तारीफ में ही लिखी जाती है। तो फिर आज हम क्या क्या करने वाले हैं, ये रहा हमारा आज का प्लान। हम्द क्या होती है ये तो हमने जान लिया। उसके बाद हम सब मिलकर ये पूरी खूबसूरत हम्द पढ़ेंगे। फिर उसके एक एक शेर को समझेंगे कि इसमें क्या कहा जा रहा है, और आखिर में कुछ नए अल्फाज भी सीखेंगे। तो सब तैयार है ना? चलिए शुरू करते हैं। जबरदस्त। चलिए फिर शुरू करते हैं अपने पहले हिस्से से। अब मैं ये पूरी हम्द पढ़ूंगा और सब ने बिल्कुल गौर से सुनना है और इसके हर लफ्ज को महसूस करना है। जो चीज खुदा ने है बनाई, उसमें जाहिर है खुशनुमाई। हर चीज की है अदा निराली, हिकमत से नहीं है कोई खाली। तारों भरी रात क्या बनाई, दिन को बख्शी अजब सफाई। जाड़ा गर्मी बहार बरसात, हर रुत में नया समा नई बात। जाड़े से बदन है थर थर आता, हर शख्स है दिन में धूप खाता। फूटे नई नई कोंपलें शजर में, एक जोश भरा हुआ है सर में। गर्मी ने जमी को तपाया, भाने लगा हर किसी को साया। बरसात में दिल हैं बादलों के, ठंडी ठंडी हवा के झोंके। पैदा किए ऊंट बैल घोड़े, हर शय के बना दिए हैं जोड़े। रोशन आंखें बनाई दो दो, कुदरत की बहार देखने को। दो होंठ दिए के मुंह से बोलें, शुक्र उसका करें जुबां खोलें। हर शय उसने बनाई नादिर, बेशक है खुदा कवी वो कादिर। कैसी लगी? बहुत खूबसूरत है ना? अच्छा जी, तो हमने सुन ली। अब आते हैं इस सबक के सबसे दिलचस्प हिस्से की तरफ। अब हम देखेंगे कि इन शेरों में शायर ने क्या गहरी बातें की हैं और अल्लाह की किन किन नेमतों का जिक्र किया है। चलिए पहले दो अशार से शुरू करते हैं। जो चीज़ खुदा ने है बनाई, उसमें ज़ाहिर है खुशनुमाई। हर चीज़ की है अदा निराली, हिकमत से नहीं है कोई खाली। देखें, उन शेरों में शायर कितनी गहरी बात कह रहा है। वो ये कह रहा है कि अल्लाह ने जो कुछ भी बनाया है ना, उसमें खूबसूरती है। आप खुद सोचें, एक छोटी सी चींटी हो या इतना बड़ा पहाड़, हर चीज अपनी जगह मुकम्मल है और हर चीज का अपना एक अलग अंदाज है, और कोई भी चीज बेकार नहीं है। हर चीज के पीछे कोई ना कोई हिकमत, कोई ना कोई दानाई छुपी हुई है। अब अगले अशार की तरफ चलते हैं। तारों भरी रात क्या बनाई, दिन को बख्शी अजब सफाई। जाड़ा गर्मी बहार बरसात, हर रुत में नया समा नई बात। अच्छा, अब यहां देखें, शायर अल्लाह की कुदरत की दो बहुत बड़ी निशानियों की बात कर रहा है। एक तरफ सितारों से भरी हुई रात और दूसरी तरफ बिल्कुल साफ और रोशन दिन। क्या कमाल का तवाज़ुन है ना? और फिर मौसम, सर्दी गर्मी बहार बरसात,
ہر موسم کا اپنا ہی مزہ ہے، اپنا ہی رنگ ہے، ہر بار ایک نیا منظر سامنے آتا ہے۔ آگے شاعر موسموں کی تفصیل میں جا رہا ہے۔ جاڑے سے بدن ہے تھر تھراتا، ہر شخص ہے دن میں دھوپ کھاتا، پھوٹے نئی نئی کونپلے شجر میں، ایک جوش بھرا ہوا ہے سر میں۔ ان شعروں میں تو شاعر نے جیسے تصویر کھینچ دی ہے۔ ایک طرف جاڑے کا موسم یعنی سردی، جب ٹھنڈ لگتی ہے تو جسم کانپتا ہے اور اس وقت دھوپ میں بیٹھنا کتنا اچھا لگتا ہے نا؟ اور دوسری طرف بہار کا موسم، جب سوکھے درختوں پر چھوٹی چھوٹی نئی کونپلیں پھوٹتی ہیں اور ہر طرف جیسے زندگی دوڑ جاتی ہے۔ اب گرمی اور برسات کی بات کرتے ہیں۔ گرمی نے زمیں کو تپایا، بھانے لگا ہر کسی کو سایہ، برسات میں دل ہیں بادلوں کے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا کے جھونکے۔ اب بات ہو رہی ہے گرمی اور برسات کی۔ شاعر کہتا ہے کہ جب سخت گرمی پڑتی ہے، زمین تپ رہی ہوتی ہے، اس وقت کسی درخت کا سایہ مل جائے تو کیا ہی بات ہے، اور پھر جب وہی گرمی بادلوں اور ٹھنڈی ہوا کے جھونکوں میں بدل جاتی ہے تو دل کو کتنا سکون ملتا ہے۔ یہ سب اللہ کا ہی تو بنایا ہوا نظام ہے۔ اب شاعر جانوروں اور انسانوں کی بناوٹ کی بات کرتا ہے۔ پیدا کیے اونٹ، بیل، گھوڑے، ہر شے کے بنا دیے ہیں جوڑے، روشن آنکھیں بنائیں دو دو، قدرت کی بہار دیکھنے کو۔ یہاں شاعر جانوروں کی بات کر رہا ہے۔ دیکھیں اللہ نے کیسے کیسے جانور بنائے ہیں، اونٹ، بیل، گھوڑے، اور ایک اور بڑی دلچسپ بات کہ ہر چیز کو جوڑوں میں بنایا ہے۔ اور پھر اللہ نے ہمیں سب سے بڑا تحفہ دیا، یہ 2 آنکھیں۔ اور یہ کیوں دی؟ تاکہ ہم اپنی آنکھوں سے اللہ کی قدرت کے یہ سارے خوبصورت نظارے دیکھ سکیں۔ اور آخر میں شاعر حمد کو ان الفاظ کر ختم کرتا ہے۔ 2 ہونٹ دیے کہ منہ سے بولیں، شکر اس کا کریں زبان کھولیں، ہر شے اس نے بنائی نادر، بے شک ہے خدا قوی و قادر۔ اور اب آتے ہیں نظم کے بالکل آخر میں۔ شاعر ہمیں ایک بہت اہم بات یاد دلا رہا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اللہ نے ہمیں یہ جو بولنے کی طاقت دی ہے، یہ زبان دی ہے، یہ صرف باتیں کرنے کے لیے نہیں ہے، یہ اس لیے ہے کہ ہم اس کا شکر ادا کریں۔ اس نے جو بھی چیز بنائی ہے وہ نادر ہے، یعنی بے مثال، یونیک ہے۔ تو آخر میں نتیجہ کیا نکلا؟ یہی کہ بے شک ہمارا خدا قوی بھی ہے، یعنی طاقتور، اور قادر بھی ہے، یعنی ہر چیز پر قدرت رکھنے والا۔ بہت خوب، تو ہم نے پوری حمد کو بہت اچھے سے سمجھ لیا ہے۔ چلیے اب چلتے ہیں اپنے سبق کے آخری حصے کی طرف۔ اس حمد میں کچھ نئے الفاظ آئے تھے، ہے نا؟ اب ہم ان کے معنی سیکھیں گے تاکہ یہ نظم ہمیں اور بھی اچھی طرح یاد ہو جائے۔ چلیں جی، یہ رہے ہمارے آج کے نئے الفاظ، ایک ایک کر کے دیکھتے ہیں۔ پہلا لفظ ہے خوش نمائی، اس کا مطلب ہے خوبصورتی۔ پھر ہے ادا نرالی، یعنی بالکل انوکھا انداز۔ اگلا لفظ ہے حکمت، جس کا مطلب ہے دانائی۔ پھر ہے رت، یعنی موسم۔ شجر کا مطلب ہوتا ہے درخت۔ نادر کا مطلب ہے کوئی ایسی چیز جس کی کوئی مثال نہ ہو، بے مثال۔ اور آخر میں ہے قوی و قادر، اس کا مطلب ہے طاقتور اور قدرت والا۔ تو اسی کے ساتھ ہمارا آج کا یہ سبق یہاں ختم ہوتا ہے۔ لیکن جانے سے پہلے سب کے لیے ایک سوال ہے۔ اس حمد میں ہم نے اللہ کی کتنی ساری نعمتوں کے بارے میں پڑھا۔ سب نے سوچنا ہے کہ ان میں سے کون سی نعمت ہے جو سب کو سب سے زیادہ پسند ہے، اور کیوں پسند ہے۔ ضرور سوچئے گا اس پر۔ ٹھیک ہے، پھر اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اگلے سبق میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔